पाकिस्तान ने भारत के लिए एक नया सरप्राइज तैयार कर लिया है। रात उल फतह कामयाब हुई है और पहली बार पाकिस्तान की फजाओं में स्वार्म ड्रोन्स भी देखे गए हैं। ये पूरी डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आज तारीख है 20 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान और इंडिया की कशीदगी आपके सामने है। वहाँ पर भारत के अंदर कुछ भी अगर कोई हमला हो जाए तो ये खदशा बहरहाल मौजूद रहता है बीजेपी सरकार की पैटर्न को देखते हुए कि कोई भी हमला हो उसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान के ऊपर डाल दी जाए और फिर कुछ ना कुछ जो फॉल्स फ्लैग के नाम से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के नाम के ऊपर या कुछ भी हिकमत अमली के तहत पाकिस्तान के ऊपर धावा बोला जा सके। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए ऑपरेशन सिंदूर 1.0 की नाकामी के बाद जिस तरह से भारत तेज़ी के साथ अपनी तमाम मुसल्लह अफ़वाज को मिलाकर मशक़ें करता हुआ नजर आता है। एक दिन भारत के अंदर की ये खबर सामने आती है कि नोटम जारी किया गया है, तो उससे अगले ही दिन पाकिस्तान साइड से भी खबर सामने आ जाती है कि पाकिस्तान ने भी नोटम जारी कर दिया है। 12 नवंबर से लेकर 18 नवंबर 2025 तक झेलम के मकाम टिला जोगियाँ फायरिंग रेंज में एक बहुत बड़ी फौजी मशकों का यहाँ पर इनकाद किया गया और ये इस हद तक अहमियत की हामिल थी तस्वीराती लिहाज से भी, और इसकी जो स्ट्रेटजी थी वो क्या थी वो मैं चीज़ें आपके सामने रखूँगा। लेकिन इसकी अहमियत के लिए मैं आपके सामने ये चीज़ रखना चाहता हूँ कि किंग अब्दुल्ला जो जॉर्डन के किंग हैं, किंग अब्दुल्ला दोम, वो भी वहाँ पर मौजूद थे और उन्होंने भी तमाम जो चीज़ें हैं पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत की उन्हें मुशाहिदा किया है और वाकई वो तमाम चीज़ें देख के बढ़ता हैरत के अंदर भी आपको मुब्तला होते हुए नज़र आए हैं। तो ऐसा किया क्या है पाकिस्तान की तरफ से? इस रातुल फतह जो फौजी मशक़ें की इसको नाम दिया गया, ये रद्दुल फसाद की तरह रद्द लफ्ज़ नहीं है, रातुल फतह इसका नाम है जो इन मशकों का रखा गया। इसके अंदर पाकिस्तान ने फतह 1 फतह 2 जो मिसाइल हैं उनका इस्तेमाल किया। पाकिस्तान के F-17 J-10C F-16 आपको इन फ़ज़ाई मशकों के अंदर इन मशकों के अंदर आपको एक्टिव होते हुए नज़र आए। पाकिस्तान के टैंक्स, पाकिस्तान की ज़मीनी फ़ौज, पाकिस्तान का साइबर डिपार्टमेंट, पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर, अवैक्स और जो तमाम जो ड्रोन्स हैं FPV और कामाकाजी ड्रोन्स, इन तमाम का जो इस्तेमाल है पाकिस्तान ने इन मशकों के अंदर किया है। और ऐसी टेक्नोलॉजी जिसका इंतज़ार काफ़ी दिनों से आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान को था, पाकिस्तान के लोगों को था और बिलखुसूस दिफाई हलकों के अंदर इस चीज़ का इंतज़ार किया जा रहा था कि आखिर पाकिस्तान जो है वो कब बड़े पैमाने के ऊपर इसके अंदर ये कैपेसिटी आ जाएगी कि वो स्वार्म ड्रोन्स जो है वो उसको हासिल कर सकेगा और फिर उनका एक अमली नमूना वो भी पाकिस्तान की जो फ़ज़ाएँ हैं वो भी उसका मुशाहिदा कर सकेंगी। तो वो दिन आ गया और इन मशकों के अंदर पहली बार हमने देखा कि पाकिस्तान ने अपने स्वार्म ड्रोन्स जो टेक्नोलॉजी है या ड्रोन्स हैं उन्हें अपनी फ़ज़ाओं के अंदर उड़ाया और उनका भी जो तजर्बा है वो तमाम चीज़ें जो हैं इन तमाम चीज़ों को आपस में इंटीग्रेट किया गया। स्वार्म ड्रोन्स टेक्नोलॉजी बहुत सारे दोस्त आप जानते भी होंगे, जो नहीं जानते मैं उनके लिए अर्ज़ करूँ। बेसिकली ये एक ड्रोन्स का एक ऐसा ग्रुप्स होता है जो ग्रुप की शक्ल के अंदर जाता है और अपने टारगेट की तरफ जाता है। बिल्कुल अगर आपने खुद देखा हो, मुशाहिदा किया हो कि जिस तरह से शहद की मक्खियाँ होती हैं वो एक झुंड बनाकर जाती हैं, पूरा ग्रुप बनाकर जाती हैं, ये बिल्कुल उसी कंसेप्ट से लिया गया है और ये टेक्नोलॉजी उन्हीं चीज़ों को देखकर डिज़ाइन की गई है। और ये ड्रोन्स आपस में एक दूसरे के साथ राबते में रहते हैं AI के ज़रिए, यानी एक ग्रुप के अंदर 100 हैं, 200 हैं, 300 हैं, 500 हैं, 1000 हैं, ये एक ही बार में ग्रुप की सूरत में भेजे जाते हैं दुश्मन की तरफ और इनके टास्क इन्हें मालूम होते हैं, यानी ज़ाहिर है इनको फीड किए जाते हैं। और अगर बीच में किसी दुश्मन की तरफ से 5, 10, 15, 20 या 100 हद तक के ड्रोन्स गिरा भी दिए जाएँ तो बकिया के जो ड्रोन्स हैं उनका काम हर सूरत में यही है कि उन्होंने अपने टारगेट को पूरा करके ही वापस आना है। ये बेसिकली इस तरह की जो टेक्नोलॉजी है चीन के इश्तराक से पाकिस्तान ने बनाई है और इसमें जो दीगर जो ड्रोन्स है FPV होगी, कामाकाजी ड्रोन्स होगी, ये बड़ी तादाद के अंदर आपको पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान खुद भी इन्हें बनाता हुआ ये सलाहियत रखता है कि पाकिस्तान इन्हें खुद भी बनाता है। तो ये वो ड्रोन्स हैं जिनका बहुत अरसे से पाकिस्तान को इंतज़ार था, पाकिस्तान की अवाम को इंतज़ार था, पाकिस्तान के दिफाई हलकों के अंदर इसकी कमी भी महसूस की जा रही थी, इसकी बर्बादी भी की जा रही थी। तो बिल आखिर रातुल फतह इन फौजी मशकों के अंदर पाकिस्तान ने अपनी इस टेक्नोलॉजी को भी हासिल कर लिया और अमली तौर के ऊपर इनकी जो मास डिप्लॉयमेंट है वो भी कर ली है। भारत भी कोशिश कर रहा है इस टेक्नोलॉजी को हासिल करने के लिए, लेकिन अभी बड़े पैमाने के ऊपर वो उसकी ये सलाहियत नहीं है कि उसे बड़े पैमाने के ऊपर वो ये हासिल कर सके। दरअसल ये जो जैसा कि मैंने कहा कि इतनी अहमियत की हामिल इसे क्यों कहा जा रहा है इन फौजी मशकों को, तो कुछ फौजी मुबसरीन या तज्ज़ियाकार, दिफाई तज्ज़ियाकार ये कहते हुए आपको नज़र आ रहे हैं कि दरअसल अगर भारत की तरफ से ऑपरेशन सिंदूर 2.0 शुरू करने की कोशिश की गई तो इस बार पाकिस्तान ने किस तरह से हमला देना है ये उसका एक कलीदी रोल था या कलीदी किरदार था, यह पहला फेज़ था,
یا ہلکی سی جھلک تھی جو آپ کو ٹیلا جوگیاں فائرنگ رینج کے اندر ان مشقوں کی صورت میں نظر آئی ہے کہ پاکستان جس کی تیاری کر کے بیٹھا ہوا ہے. یہ ملٹی ڈومین آپریشن کی تیاری کی گئی ہے. یعنی اگر اس بار بھارت کی طرف سے کچھ بھی ہوتا ہے تو چاہے اس کے فوجی ہیڈ کوارٹرز ہوں، اس کے بریگیڈز ہیڈ کوارٹر ہوں، اس کے اسلحے کا ڈپو ہو، اس کے تمام ایسی چیزیں ہوں، انہیں فوری طور کے اوپر کیسے نیوٹرلائز کرنا ہے، یہ پاکستان نے تمام تر جو چیزیں ان مشقوں کے اندر اس کی ایک پریکٹس کی ہے. اور اس سے بعض جو دفاعی تجزیہ کار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دراصل پاکستان نے بھارت کو جواب دینے کے لیے یہ ایک ریہرسل بھی کی ہے. یہ باقاعدہ طور کے اوپر ایک ریہرسل تھی جس میں فیلڈ مارشل آصم علی خود بھی موجود تھے، وزیر اعظم پاکستان موجود تھے، اور جارڈن کے کنگ آف عبداللہ ٹو بھی ان مشقوں کے اندر موجود تھے. دوسری سائڈ کے اوپر بھارت کی اگر ہم بات کریں تو ظاہر ہے بھارت بھی اپنی تمام تر تیاریاں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ڈان نیوز ویب سائٹ کے اوپر جو خبر موجود ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے پڑھ کر رکھ دیتا ہوں کہ بھارت اور امریکہ کا جو دفاعی معاہدہ ہوا تھا اس میں آپ نے دیکھا کہ وہ کوئی نیا معاہدہ نہیں تھا، بلکہ 2005 کا یہ معاہدہ تھا جو ایکسپائر ہوا اور اس کا مزید جو ایکسٹینڈ کیا گیا. اب اس کے مطابق مزید جو بھارت کو جو اکوپمنٹ ہے، وار اکوپمنٹ ہے، وہ بھی ملنے کا سلسلہ جاری و ساری ہے. اس سلسلے میں جو خبر سامنے آ رہی ہے، خبر رساں ادارے رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق امریکی صدر کی جانب سے اگست میں روسی تیل کی خریداری پر بھارتی مصنوعات پر 50% ٹیرف عائد کیے جانے کے نتیجے میں دونوں ممالک میں تعلقات کشیدہ ہونے کے بعد بھارت کی جانب سے واشنگٹن کے فارن ملٹری سیلز FMS پروگرام کے تحت ایک خریداری کی گئی ہے. اور یہ اعلان اس ماہ کے اوائل میں جنرل الیکٹرک کے تیار کردہ فائٹر جیٹ انجنز کے نئے آرڈر کے بعد سامنے آیا ہے جو بھارت کے مقامی تیار کردہ تیجاس لڑاکا طیاروں میں استعمال ہوں گے. اور DSCA نے ایک بیان میں یہ کہا کہ یہ مجوزہ فروخت امریکہ کی خارجہ پالیسی اور قومی سلامتی کے مقاصد کو آگے بڑھانے کے لیے ہے، کیونکہ اس سے امریکہ بھارت تصویراتی تعلقات مضبوط ہوں گے اور ایک ایسے بڑے دفاعی شراکت داری کی سیکیورٹی بہتر ہوگی جو انڈو پیسیفک اور جنوبی ایشیا میں سیاسی استحکام، امن اور معاشی ترقی کے لیے ایک اہم قوت بنتا ہے. بیان کے مطابق بھارتی حکومت نے 216 تک ایکس کیلیبر ٹیکنیکل پروجیکٹائلز اور جیولن سسٹم کے 100 یونٹس جو ہیں وہ خریدنے کی درخواست کی تھی. بھارت پہلے ہی اپنے M777 ہوٹس گن میں یہ ایکس کیلیبر گولہ بارود جو ہے یہ استعمال کرتا ہے. اور اس ڈیل کے تحت امریکی ڈیفنس سیکیورٹی کوآپریشن ایجنسی کے مطابق امریکی محکمہ داخلہ نے بدھ کو بھارت کو جیولن اینٹی ٹینک میزائل سسٹم اور ایکس کیلیبر گائیڈڈ آرٹلری گولہ بارود کی $9 کروڑ 30 لاکھ مالیت کی فروخت کی منظوری دے دی ہے. جو امریکہ اور بھارت کے درمیان میں دفاعی ساز و سامان سے متعلق ایگریمنٹس ہوتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں. پاکستان اپنے تئیں اپنی حفاظت کے لیے، اپنے دفاع کے لیے مشقیں کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس خطے کی صورتحال انتہائی کشیدہ ہے. جیسا کہ میں نے ابتدا کے اندر کہا کہ ایک مشقیں وہاں پر ہوتی ہیں، ایک مشقیں یہاں پر ہوتی ہیں، دونوں سائڈ کے اوپر ایک ٹینس ماحول ہے. اور بھارت کے اندر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بدامنی کے واقعات بھی کچھ ایسے رپورٹ ہو رہے ہیں اور ایسا لگ رہا ہے کہ کسی بڑی جنگ کا جو اسکرپٹ ہے وہ بھی تیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ان تمام چیزوں کے باوجود دونوں ممالک کے اندر اور بالخصوص اس خطے کو لے کر ایک ٹینشن جو ہے وہ آپ کو بڑی حد تک نمایاں جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور ہمیشہ کی طرح ہم یہ کہیں گے کہ یہ جو دونوں ممالک بھاری تعداد کے اندر اسلحہ خریدتے ہیں، دعا تو یہی ہے، امید بھی ہے، یقین بھی ہے کہ ایک وقت آئے کہ دونوں ممالک یہ جو پیسہ اتنا ڈیفنس بجٹ کے اندر دیگر امور کے اندر لگ جاتا ہے وہ عوام کی بہتری کے لیے لگے، عوام کی تجارت کے لیے، عوام کی معیشت بہتر ہو، ملک اور ملت کی معیشت بہتر ہو. یہ جو تمام جو ڈیفنس بجٹ اس کام کے اندر لگ جاتا ہے وہ تعلیم و تربیت کے اوپر بھی لگنا چاہیے. لیکن بہرحال ایک جنگی جنون ہے، ایک طرف ایک سیاسی جماعت ہے جو جنگی جنون کو فروغ دیتی ہے، لیکن پھر اس کے لیے ظاہر ہے پاکستان کو بھی کچھ اقدامات کرنے ہیں. تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب